बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर भट्ट सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। खबर यह है कि खतीजा शाह के साथ ज्यादती का मुजरिम जो है वो पायन फड़ाया गया। मैं तो अंदाज ना केड़ा ये मामला, इसके ऊपर मैं तफसील से बात करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपसे अर्ज करूं कि इमरान खान के एक इंतहाई करीबी साथी, संगी, दोस्त, लव जिगर जान पप्पू प्यारा, अपने आप को सहाफ़ी कहने वाला, या लोग भी उसको सहाफ़ी कहते हैं, हालांकि वो सहाफ़ी नहीं है, वो एक मज़ा निगार हैं, वो एक अच्छे आर्टिस्ट हैं, वो एक अच्छी जो है वो स्टेज के स्क्रिप्ट राइटर हैं। वो उन्होंने पाकिस्तान के अंदर जो स्टेज है उसको टीवी के ऊपर इस तरह मुतारफ़ कराया है, ये उनका क्रेडिट है। बहरहाल उनका नाम आफ्ताब इकबाल है। उनके ऊपर सर इस वक्त जो है वो 3 अरब की करप्शन का केस पायन बनने जा रहा है। जी मैं आपको एडवांस बता रहा हूँ, मेरे ज़राए के मुताबिक आज उनको ये बात कन्वे भी कर दी गई है, लेकिन मुस्तकबिल करीब में आप देखेंगे कि एंटी करप्शन जो है ना वो भाईना आफ्ताब इकबाल नू बुलाएगा कि आगे ज़रा हिसाब किताब दे। ये मामला क्या है, इसके ऊपर बात करते हैं। मामला ये है सर कि आफ्ताब इकबाल साहब जो हैं उन्होंने एक टीवी चैनल निकाला था, उसका नाम था आप न्यूज़। आप न्यूज़ गुलबर्ग से निकला और इसके ऊपर कमोबेश 3 अरब रुपए जो हैं वो खर्च हुए। ये 3 अरब रुपए जो हैं ये 3 मुख्तलिफ पार्टीज़ ने मिलकर इसको स्पॉन्सर किया था। अब उसके अंदर किसी के ज़िम्मे था कि जनाब आपने तनख्वाहें देनी है, किसी के ज़िम्मे था कि आपने रनिंग एक्सपेंडिचर जो तनख्वाहों के अलावा हैं वो देने हैं, किसी के ज़िम्मे था कि ये सारा इक्विपमेंट जो है वो सारा आपने ख़रीद कर देना है। तो 3 बंदे ने जिम्मेदारी चुक ली और ये एक्चुअली प्रोजेक्ट इमरान का एक हिस्सा था। ये भी मैं आपको साथ साथ बता दूं कि प्रोजेक्ट इमरान का एक हिस्सा ये भी था कि टीवी चैनल ही अपना बना लो, ठीक है, और जनाब उसे सारा कुछ अपना ही होएगा, फिर आप ही चलेगा। लेकिन ऐसा नहीं होता। दुनिया ज़ाहिर है कि आप यानी एक ही तरह के सारे लोग नहीं होते। जब आप टीवी चैनल खोलेंगे तो उसमें उसकी अपनी डायनामिक्स हैं और उसमें मुख्तलिफ जहन के लोग आएंगे और वो मुख्तलिफ जहन के लोग जो हैं वो मुख्तलिफ तरीके से चीज़ों को ऑपरेट करने की कोशिश करेंगे। तो नतीजा जड़ा है कि ताड़ी मुकम्मल 100% जी सोच है वो इंप्लीमेंट नहीं हो सकेगी। बेशक पैसा आपकी तरफ से आया, बेशक ऐसा है कि जनाब आप की ओवरऑल पॉलिसी जो है उसके ऊपर आप असरअंदाज हो रहे हैं, लेकिन 10-15% भाजी कोई विच बागी करैक्टर होंगे ने। जैसे उस चैनल के अंदर मैं भी था, उस चैनल में इमरान शफकत साहब भी थे, उस चैनल में वजाहत मसूद साहब भी थे, तो इस तरह के होर बहुत सारे लोग सर जिहड़े कि बागियाना अप्रोच के मालिक थे और चीज़ां किते किते खराब हुई। जैसे मैंने आपको शायद एक दफ़ा पहले बताया हो, मुझे नहीं याद इस वक्त, लेकिन मैंने एक दफ़ा बताया था कि मियां नवाज शरीफ जब यकम रमज़ान को अपनी बेगम साहबा को क्या कहते हैं सुपुर्द खाक करने के बाद वापस जेल जा रहे थे, तो उस बीपर में आफ्ताब इकबाल की मर्जी के खिलाफ मैंने बातें की थी। जो सच था नज़र आ रहा थी, हज़ारा गड्डियाँ, हज़ारा लोग लगे जा रहे, सैकड़ों गाड़ियाँ, हज़ार लोग थे, ठीक है। वो मैं कहता आफ्ताब इकबाल नू रफड़ पै गया, वो ये आपने किसको भेज दिया, ये तो कहते है ही नून लिखिया, दसो मेरे पे इल्ज़ाम लाता फड़ के। ये बट होंगी तो लगा सी वैसे इल्ज़ाम, हकीकत इसके बिल्कुल ये हकीकत पे मबनी बात नहीं थी और अभी भी नहीं है। मैं सिर्फ वोट को इज़्ज़त दो का हामी हूँ, मैं आइन का हामी हूँ और मैं आइन का हामी रहूँगा हमेशा। लेकिन वो जाहिर है कि जो आइन की बात करता है वो इमरान खान और उसके संगी साथियों को अच्छा नहीं लगता। बहर आफ्ताब इकबाल साहब के जो स्पॉन्सर्स थे उन्होंने कहा 3 अरब लाया, सानू टका वापस नहीं आया। और इस पर जो है वो सोने पर सुहागा ये है कि जनाब इन्होंने सामान खरीदा, यानी कैमरे खरीदे, लाइट्स खरीदी, फर्नीचर खरीदा, कुर्सियाँ, मेज़ा, टेबल, गिलास, कप, जो कुछ खरीदा वो कितने है। चैनल मुक गया, ठीक है, मुक गया। ये अप्रैल 2020 में चैनल ख़त्म हो गया था। उन्होंने कहा चलो जी मुक गया, कहानी मुक गई, पर वो सामान कितने है। पता चला सामान सर खरीदा नहीं हुआ था, वो सामान किराए पे लिया हुआ था और जिन्हों का किराए से लिता असी चुके वापस ले गए। उन्होंने कहा साडा सामान है, फड़ाओ इधर, अंदाजा लगाए जरा, ठीक है। यानी वहां पर लगने वाले बल्ब ट्यूब तक किराए पर थे सर। ये बात भी सामने आई। वो आफ्ताब इकबाल ने कहा ताड़ा भला हो जे, तुसी साडा कीता की। मजे की आपको एक बात बताता हूं किस तरीके से पैसे कमाए गए थे उसमें, कि जनाब ये जो होते हैं ना अपना, जो आपने देखा होगा DSNG, एक DSNG थी टोटल,
ਉਹ ਮੁਸ਼ਕਲ ਦੇ ਨਾਲ ਉਸ ਵਕਤ ਬਹੁਤ ਪੈਸੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਦਿਹਾੜੀ ਧੂੜੀ ਵੀ ਲਾ ਕੇ ਨਾ 10-15 ਲੱਖ रुपए ਦੀ ਦਿਹਾੜੀ ਲਾ के भी तो वो DSNG कोई बहुत ज़्यादा पैसे खर्च किए जाए तो वो 40 लाख रुपए की बनी होगी सर। सारा देसी माल छाल में चुके लाया सी बीच उन्होंने, लेकिन कागज़ों में 2.5 करोड़ रुपए की थी। फिर जो वैन्स होती हैं जो रिपोर्टर्स को, स्टाफ को मुख्तलिफ जगहों के ऊपर जो ड्रॉप करना होता है, ड्राइवर होता है, वो सारे का सारा किराए पे था हर शहर। और वो जिस कंपनी से लिया था किराए पे वो गाड़ियां वगैरह, वो कंपनी आफ्ताब इकबाल की भाभी जो थी, जुनेद इकबाल की बेगम साहबा, उन्होंने बनाई हुई थी और वो उनसे वो ली हुई थी। उन्होंने गाड़ियां लेती थी किराए के ऊपर, कंपनी लेती थी। जो लोग वहां पर मेरे समेत काम करते थे उनकी सैलरीज जो हैं 1.5 2 माह की भाइन ने मार लिया, ठीक है। 500 से ज़्यादा एम्प्लॉइज थे। फिर वहाँ पर और बहुत कुछ हुआ अन्यवा, तो भाई अगलिया ने दरखास्त देती है और जनाब उन्होंने कहा भाई साढ़े पैसे बरामद करा दो। ए भाई सानू घूरियाँ पाता है, ये बताता है कि मैं बहुत नामवर साफ़ी हूँ, ये बताता है मैं जनाब बहुत बड़े शायर का बेटा हूँ। ये बात ठीक है, वैसे उनके वालिद साहब जो हैं वो बड़े अच्छे शायर हैं, इसमें कोई दूसरी राय नहीं। आफ्ताब इकबाल साहब जो हैं वो बजाते खुद बड़े अच्छे ज़ौक़ के मालिक हैं, अदब के हवाले से उनका शेरी ज़ौक़ बहुत आला है। लेकिन भाई ने शेरी ज़ौक़ ना जिंदगी नहीं पे लंघ दी, पैसे चीज़ें ने, तो भाई ने जिमें पैसे कमाए ने, उनका कभी फार्म हाउस देखें। मुझे याद है एक स्कूटर हुआ करता था इनके पास, और वो स्कूटर में अक्सर पेट्रोल नहीं होता था, ठीक है। और उस स्कूटर के ऊपर ये प्रेस रिलीज बांटा करते थे हनीफ रामे साहब की। बड़ी स्ट्रगल का टाइम था और बड़ा इन्होंने स्ट्रगल की। यानी ये मैं इनकी बात तारीफ ही नहीं कर रहा, मैं को तंज नहीं कर रहा इस बात, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि इन्होंने एक बड़ी स्ट्रगल की लाइफ गुजारी। फिर इन्होंने अपने अंदर जो स्किल मौजूद था उसको मुतारफ़ करवाया और एक स्टेज टीवी पे ला के बहाया और वो बड़ा कामयाब गया। फिर उन्होंने काफ़ी पैसे कमाए। उसके बाद चीज़ें जो हैं वो यूट्यूब पे अब चलाते हैं तो अन्य वाह रेटिंग है सर, बेताशा पैसे कमाते हैं। लेकिन मामला ये है कि जिन्होंने 3 अरब खाता गया वो तो ठीका मार दे ना। तो उस वक्त हमने ये सुना था कि एक ऑडिट तब भी करवाया गया तो 85 करोड़ रुपीज़ की करप्शन जो है ना, पैसे का हिसाब नहीं पहला बता उस ऑडिट के अंदर। ये उस वक्त की बात है, ये सुनी सुनाई बात है, इसका मेरे पास सबूत कोई नहीं। तो आफ्ताब इकबाल भाई मुश्किल चाह गए। अच्छा, अब मैं आपसे अर्ज करूं कि इनको एक नोटिस भी आया है BR की तरफ से, नोटिस आपके सामने चल रहा है। ये 25 मई को उनको नोटिस इशू किया गया और उसमें ये कहा गया है कि आपको जो है अपना इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001 के तहत आपको 177 को शिक है, उसके तहत जनाब आपका सारा ऑडिट करना हमने। आपके ने जो चीज़ें हमें पेश की हैं वो आपके रहन सहन के साथ, दीगर मामला के साथ मैच नहीं करनी है भाजी। तुम साढ़े झूठ बोलिया, आपने कौमी खजाने को नुकसान पहुँचाया, तो यह भाई का ना हुण अपना ऑडिट होने जा रहा है। वाहवा सारे रुपये का मालक जो लोग होंगे ना, उन्होंने निक्कियां मोटियां कई मसाइल होंगे ने, जोड़े उन्होंने निक्के मोटे मसाइल होंगे ने ना, वो आम आदमी मेरे और आपकी ज़िंदगी में अगर वो पैसा शामिल हो जाए तो सर रेवोल्यूशन आ जाता है। ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ घर बन सकते साढ़े और बच्चों की तलीम का खर्चा खत्म हो सकता है। यानी वो रोल ही ना रहे। ये इनकी सिर्फ, यानी मैं आपसे अर्ज करूँ कि इन्होंने शो किया कि 4 करोड़ 38 लाख रुपया जो है ना इनकी इनकम थी। और फिर एक जगह पे लिखा है कि जनाब पता नहीं 9 करोड़ 83 लाख रुपया इनकम थी। करोड़ों च इनकम है पाए ना, वो इस इनकम पर भी मुतमिन नहीं। वो कहते नहीं, तुसी जी इनकम दसते पे हो असल है नहीं, असल कहानी कोई हो रहे। तो अब उन्होंने सारी चीज़ें इनसे मांगी है कि लेकर आएँ और हम आपका जो है ना खुद सारा वो एनालाइज करेंगे, ऑडिट करेंगे तो भाई तुहानू फड़ांगे। ये है मामला। अच्छा, मैंने ये सारी बात आपको क्यों बताई? सारी बात मैंने आपको सिर्फ इसलिए बताई कि आजकल ना यूथिया ब्रिगेड ने हर शह जी है ना वो इस तरह करनी शुरू की है कि जनाब ये भी इमरान खान की वजह से पकड़े गए, ये भी इमरान खान की वजह से पकड़े गए। मैं आपको अभी बता दूँ, ये जो आफ्ताब इकबाल साहब को नोटिस इशू हुआ है, ये हरगज़ इसलिए नहीं हुआ कि इमरान खान से ये मोहब्बत रखते हैं या शहबाज शरीफ से नफ़रत रखते हैं, हरगज़ इसलिए नहीं हुआ। दूसरी बात यह है कि आफ्ताब इकबाल साहब ने 3 अरब रुपए की करप्शन का मुबैना इल्ज़ाम जो है उनके ऊपर, वो यानी आप न्यूज़ के हवाले से
وہ سر بہت پرانا ہے. میں نے آپ کو بتایا اپریل 2020 میں وہ ٹی وی ختم ہو گیا تھا, تو یہ تب کا ہے. اب آگے چیزیں کسی رخ پر آ رہی ہیں, تو کوئی یہ نہ سمجھ لے اے لونڈے لپاڑے باچو رولا پان گے کہ جناب آفتہ اقبال نو عمران کی وجہ سے جو ہے وہ ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, یا ہو سکتا ہے وہ خود بھی کہیں گے مجھے اس کی وجہ سے ٹارگٹ کیا گیا ہے. اصل بات یہ نہیں ہے, اصل بات یہ کہ پائندگی کرنی ہے ہو جی سی جہاں پھل ہون پہ لبدا ہے, یہ ایکچوئل میں کہنا چاہ رہا ہوں. تو لوگوں کی بد دعائیں بھی لگتی ہیں سر. 500 خاندان جن کے آپ نے 1.5-2 ماہ کی تنخواہیں مار لیں, 3 ماہ کے پیٹرول کے پیسے مار لیے, وہ ویگن والے ڈرائیور وہ جنہوں نے بیچاروں نے ویگنیں لے کر آپ کا کرتے تھے. مجھے آج تک چاچا صدیق کی شکل یاد ہے, چاچے کی. بیچارہ غریب سا آدمی تھا, ماڑا ماتڑ. وہ کہتا سی کہ جی میں گڈی پائی ہے, دسو مینوں پیسے نہیں دے پے, میں کی کراں. اور اتو تڑیاں لاندے نے وہاں پر. انہوں نے کوئی میجر موجر اس طرح کے نا, وہ ریٹائرڈ میجر کوئی گنڈے شنڈے بھی رکھے سن گارڈاں دے نام دے انہوں نے, تو وہ انہوں نے تڑیاں چھڑیاں لاندے سن. ٹھیک ہے, تو یہ معاملہ بھی ہے. تو بد دعائیں سر پھر رنگ تو لاتی ہیں نا. تو آفتاب اقبال صاحب جو ہے نا, انہوں نے بد دعاؤں کے چکر پہ گیا جب بیچارہ پھنس گیا جی. میں آپ کو ابھی بتا رہا ہوں, مستقبل قریب میں آپ دیکھیں گے کہ یہ بھائی صاحب ایک دفعہ پھر مجھے لگتا ہے کہ وڈے چکر پھڑیا جائے گا, مجھے یہ محسوس ہو رہا ہے. باقی یہ ہے کہ جو ہے اپنا ختیجہ شاہ سر, اس کے اوپر معاملہ یہ ہے کہ درخواست دی گئی تھی کہ جناب ان سے ان کا میڈیکل کروائیں اور جو ہے ہماری ملاقات کرائیں اہل خانہ نے کہا. وہ انہوں نے اس لیے کہا کہ خبریں ایسی آئیں کہ ختیجہ شاہ کے ساتھ کوئی زیادتی کی گئی, اللہ معاف کرے, یعنی جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا گیا انہیں جیل کے اندر. اور یہ جو باتیں سامنے آئیں یہ سر اور کسی نے پھر نہیں پھیلائیں, یہ خود پھیلائیں پی ٹی آئی کے لونڈا لپاڑا گروپ جو ہے انہوں نے. اور اس بات کا فیصلہ کہ اس طرح کی باتیں پھیلائی جائیں عمران خان کے زیر صدارت ہونے والی اس زوم میٹنگ میں کیا گیا تھا, جس زوم میٹنگ میں یہ بھی کیا گیا تھا کہ جناب وہاں پر باقاعدہ آپ جب خواتین باہر آئے تھے پریس کانفرنس کر کے الزام لڑ کے ساڑھ نال زیادتی کی تھی. ٹھیک ہے, اور اس طرح کی حرکت بھی کرنے کا اس میں طے کیا گیا تھا کہ جناب آپ جو ہے باقاعدہ ایک ریپ جو ہے اس کو سٹیج کریں اور اس کی ویڈیو بنائیں اور پبلک کریں. یہ معاملہ, یہ گفتگو جتنی میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ رونگٹے کھڑے کر دینے لیے. یہ عمران خان کے بارے میں باقاعدہ ٹی ایف ٹی میں خبر آ گئی ہے. رانا ثناءاللہ اس بات کے اوپر کے کلیمٹ ہیں کہ انہوں نے یہ کیا ہے. وہ کہتے ہیں ہمارے پاس کال موجود ہے جو ایجنسیز نے ٹریس کی ہے. تو یہ سارا کچھ ہے. اب اس کے بعد یہ باتیں آنی شروع ہو گئی کہ ختیجہ شاہ کے ساتھ جو ہے وہ جیل میں زیادتی کی گئی. اچھا, اب میں حیران ہوں کہ اس چیز کو عمران خان صاحب نے اس طرح سے سپورٹ کیا کہ جناب انہوں نے ایک ٹویٹ کیا اور اس ٹویٹ میں انہوں نے کہا جی کہ خواتین کے ساتھ جس طرح کا جیلوں میں بدسلوکی ہوتی ہے وہ کٹ نہیں سی گی, ہوں باقاعدہ جنسی زیادتیاں جنسی حملے شروع ہو گئے ہیں. بڑا انہوں نے اس گل نو پہن چکیا ٹویٹ دے وچ. اچھا, پھر جناب سارے لوگوں نے چلانا شروع کرتا ختیجہ شاہ کے ساتھ زیادتی ہو گئی. دیکھیے ان کے ساتھ زیادتی ہوئی یا نہیں ہوئی اس بارے میں تو بالکل نہیں کچھ کہہ سکتا, اس لیے کہ میں کہڑا موقع تے موجود ہوں, یہ جیل میرے انڈر تھوڑی ہے. مگر میں اتنا ضرور جانتا ہوں کہ جیلوں کے اندر خواتین کے جو سیلز ہوتے ہیں وہاں پر سارا کچھ خواتین کر رہی ہوتی ہیں, دیکھ رہی ہوتی ہیں. یعنی جیل سپرنٹینڈنٹ اور اس سے ریلیٹڈ جتنے لوگ ہوتے ہیں وہ سارے کے سارے خواتین ان کا سٹاف ہوتا ہے. وہ ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ انوشا مسعود صاحبہ ہیں, انوش مسعود خاتون ہیں ایس پی, مجھے ان کا ایگزیکٹ نام اس وقت یاد نہیں آ رہا. انہوں نے یہ بیان دیا کہ بالکل جھوٹ پروپیگنڈا بکواس ہے, ایسی کوئی چیز نہیں ہے. مگر زیادتی ہوئی یا نہیں ہوئی پائے عمران خان نے کرتے. ختیجہ شاہ کا اصل مجرم جو ہے نا سر وہ عمران خان ہے. عمران خان کو پتہ نہیں کیا شوق ہے کہ جیڑا بندہ بھی یا بڈھی بھی عمران خان سے ٹوٹ کر محبت کرتا ہے اس کے نظریے کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے, اے وہ کپڑے لوا دینا پڑ کے. میں آپ کو مثال دیتا ہوں, آزم سواتی 70 سال دا بابا, وہ کپڑے لوائے گئے یا نہیں لوائے گئے, لیکن عمران خان نے لواتے. عمران خان نے الزام لگا دیا کہ اس کو ننگا کیا گیا. شہباز گل اس کے ساتھ کوئی جنسی زیادتی ہوئی یا نہیں ہوئی, عمران خان نے کرا چھڑی پھڑ کے. پھر
وہ جو ہے اپنا فواد چودھری ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਭਾਈ ਨੇ ਕਰਾਤੀ ਫੜ ਕੇ। وہ شیخ رشید بڑا سیاਣਾ ہے، وہ پڑھیا گیا، جیسے ہی میڈیا کے ساتھ اس کا انٹریکشن انہوں نے سب تو پہلی گل ہے کی تھی کہ بہت اچھے پولیس والے نے میں نے کچھ نہیں کیا، یعنی اس کا مطلب یہ تھا کہ دھیان کر ہاں اب مینو ایسے عمر ہے نا ننگا کرا دی پڑھ کے لوگ آگے، ٹھیک ہے۔ اب یہ ختیجہ شاہ کے بارے میں، یعنی یہ اس کے دماغ کے اندر کوئی پرابلم ہے، مجھے لگتا ہے سائیکوپیتھ ہے، اور اس طریقے سے یہ چاہتے ہیں کہ دنیا جو ہے وہ پاکستان کی اوپر ہر قسم کی پابندی لگا دے۔ دیکھیے اگر جیل اتھارٹیز، اگر پولیس کی کسٹڈی کے اندر اس طرح کی حرکتیں ہو رہی ہیں، یعنی عمران خان سابق وزیر اعظم ہے پاکستان کا، یاد رکھیے گا، وہ یہ کہہ رہا ہے، ٹھیک ہے، اگر دنیا اس بات پر یقین کر لے تو سوچو پاکستان نال کی ہوئے۔ تو ختیجہ شاہ کا مجرم جو ہے نا وہ ایکچولی وہ عمران خان ہے اور کوئی نہیں ہے۔ چاہے وہاں پر جا کر جناح ہاؤس میں جا کر اس کے آگ لگانے والے ایکٹ کو دیکھ لیں، سیلفی یا وہ فوٹیج بنا کے ٹویٹر پہ چلانے والے ایکٹ کو دیکھ لیں، یا اب جو اس کے بارے میں چیزیں پھیلائی جا رہی ہیں، وہ سارے کام کے پیچھے جو بندہ ماسٹر مائنڈ ہے نا سر وہ عمران خان ہے۔ تو میری نظر سے پائے مجرم ہوگا جی۔ باقی یہ ہے کہ عدالت نے کہا کہ پائن نافجوت ہو، کوئی تاری ملاقات نہیں ہونی، اور وہ ظاہر ہے جب بھی آئیں گی وہ میڈیکل کی وہ خود بتا دیں گی، عدالت اوپن عدالت ہے دہشت گردی کی، وہاں پر آ کر انہوں نے خود بتانا ہے کہ جناب میرے ساتھ کیا ہوا ہے کہ نہیں ہوا، آپ دس دیں گے سارا کچھ۔ تو عمران خان اینڈ کمپنی برائے مہربانی یار کو حیا کرو، وہ لوگ آپ سے پیار کرتے ہیں، تسی تو انہوں نے برباد کر دے یار، اس طرح نہیں کیا کرتے۔ اگر کسی کے ساتھ ایسا ہوا تو چھوڑنا نہیں چاہیے، برے دے گھر تک جانا چاہیے، پر جے نہیں ہویا پائیں تے پھر برے تسی ہو، تانوں ہی پھر تننا چاہیے۔ میں کم از کم ایسا ہی سمجھتا ہوں، آپ پتہ نہیں کیسا سمجھتے ہیں، جیسا بھی سمجھتے ہیں لکھیے گا ضرور، مگر ذرا تہذیب کے ساتھ۔ پھر وقت اتنا ہی، ملتے اگلے ویلاگ۔